पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K किस अजकिस नशस्तस मज तोह सारनी वचन वालिन हंद इस्तकबाल तो खैर मकदम। यह वमेद कि तुम सारी ٲسِو खैर सान आफियत सान मजीद दुआ बारगाह रब्बुल आलमीनस मज यी कि सन सारी मामलात तिम रूदन आसान तो सहल। नाज़रीन आज 27 नवंबर 2022 तो अजकी दह 1919 मज आव गोडनिक विज कॉन्स्टिट्यूशन सह पेश करने तो आज दुरुस्त मुल्कस मज यौम आईन यथ कॉन्स्टिट्यूशन डे तह वनान या संविधान दिवस। नाज़रीन मुख्तलिफ तकारीबन हूं सांस कर मजलिसन हूं सांस कर कहें रैलियन हूं सांस कर यह कोशिश कर कि कॉन्स्टिट्यूशन अमुक असल माखज अमुक असल रूह सह यी बावन तो सह लूकन मज यी सह नई सर यन ताकि तमुक असल रूह सह ग इन लेटर एंड स्पिरिट यी सह अमलावन यह कॉन्स्टिट्यूशन दुनिया मज सारे खोत बोड़ कॉन्स्टिट्यूशन तकरीबन 251 पेजन पे 395 आर्टिकल तो आज तम आय कमो पेश हत खोत ज्यादा तरमीम अत मज एमेंडमेंट करने। यह कॉन्स्टिट्यूशन कोर कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली तम विज तो फाउंडिंग फादर यमन मज कह बड़ नाव डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सरदार वल्लभ भाई पटेल तो सारे खोत बोड़ नाव डॉक्टर B.R. अम्बेडकर यमिस फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन वन तमो कोर यह पेश पत आव यह नाफिज कर 27 जनवरी 1950 मज यथ यौम जमहूरिया यानी रिपब्लिक डे या गणतंत्र दिवस वन आज अत मज इन तकरीबन मज ये मुख्तलिफ चीज बावन वन तथ दौरान यह जरूरी कत सह अमुक प्रेम्बल यानी अमुक तमहीद सह पर्न ताकि सह तमहीद असल अमुक माखज तो सोरे चीज तथ प्रेम्बलस मज तथ तमहीदस मज स्कूलन मज या कह मजलिस ग यूनिवर्सिटियन मज तो या कह चीज कुन जाए तकरीब ग तथ मज तमहीद आज पर्न। खैर नाज़रीन अजकिस प्रोग्रामस मज हस्ब महमूद रोजो ज मेजबान ब नियाज भट्ट तो मे लर लोर रोज अजकिस प्रोग्रामस मज मेन साथी मेजबान अरीबा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह खैर आदाब आप सबका एक बार फिर से इस्तकबाल गुड मॉर्निंग J&K के इस नए शुमारे में। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज फिर आपसे मुलाकात हो रही है और यही दुआ है कि आप जहां भी है खुश है मुतमईन है। वो इकबाल कहते हैं ना कि जिंदगी का राज इसी में है, जहां भी रहो जिस हालात खुश रहो मुतमईन रहो। बड़े बुजुर्गों और बच्चों को हमारी तरफ से ढेर सारा प्यार दीजिएगा। सर्दी बढ़ रही है उनका ख्याल भी रखिएगा, अपनी डाइट का ख्याल रखिए और अपने पहनाव का भी ख्याल रखिएगा। नियाज साहब ने जिक्र कर लिया है कि आज जो 26 नवंबर है हम इसको एज कॉन्स्टिट्यूशन डे जो है सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन मुझे इनने ऑलरेडी जो है इम्पोर्टेंस उसकी बता दी है। तो लेकिन एक और बात जो है, ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है एक सिर्फ एक किताब नहीं है, हमारा आज और हमारा कल दोनों है। बिल्कुल। तो आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में। नाज़रीन आप
लोग अपडेट्स का इंतजार करते हैं। मैं आपको मौसम और ट्रैफिक के हवाले से पहले अपडेट्स देती हूँ। मौसम के हवाले से बात करें तो श्रीनगर में आज जो है मौसम खुश रहने के इम्कानात है। दिन का ज्यादा से ज्यादा जो है 16 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 3 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात है। और वहीं जम्मू की बात करें तो दिन का ज्यादा से ज्यादा 24 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 11 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात है। ट्रैफिक के हवाले से बात करें तो ये इत्तला मिली है आज नेशनल हाईवे पे दोनों अतराफ से छोटी गाड़ियों को चलने की इजाजत दी गई है और बड़ी गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर की तरफ चलने की इजाजत दी गई है। लेकिन हमेशा की तरफ से यही रिक्वेस्ट है कि आप जब भी सफर पे निकले एक बार इन नंबर्स पे जो है जो फ्लैश हो रहे हैं आपकी स्क्रीन पे उनसे एक बार राबता करें ताकि आपको कोई मुश्किल ना हो। जी अरीबा, आप जब आप मौसम का हाल कह रहे थे तो मेरी नज़र इस फोटोग्राफ पे गई नाजरीन, जिसमें लिखा हुआ है कि शदीद सर्दियों का मुकाबला करने के लिए श्रीनगर के मज़ाफ़ात की ख़वातीन दरख्तों की सूखी टहनियाँ, जो आप भी देख सकते हो, जमा कर कर घर ले जाने के दौरान है। नाजरीन तो ऐसा वुचमुत कि आजकल मौसम खुशक रूद वन कि सर्दी सठा, मगर युस यह नब साफ रूद अमि सत रूद बाग वालें यह फ़ायदे कि यमन आयि शाख तराशी कर। तो ये तस्वीर वुचित पे में याद कि अगर शाख तराशी करो न तो क्या क्या शाख तराशी कर, अगर नहीं शाख तराशी करो यह कुल बढ़, यह फहली, यह वात बाकियन कुलन नुकसान। शीन ये पे तो यह अमि लंज फुटन तो पानस तस नुकसान, अख वरी गसन तो फसल तीन तुथ कहें तह, यह गो अख दरख्त, मगर इंसानस पे शाख तराशी हर वक्त करें। अमिस कुलिस खास वक्त या खास मौसम यह शाख तराशी कर, मगर अमिस इंसानस बचपन पान पे शाख तराशी हन जरूरत। यम तमिस मनफी चीज आसन तम पे तराश करें, तम पे षटें, तो यह शुरुआत गसान माज हज कोच पे, पत स्कूलन मज, पत कॉलेजन मज, तो पत सारे खुद बोड़ दर्जगाह तम आला तलीमी इदार यानी यूनिवर्सिटीज। तक अकिस इंसानस नो अख जन्म मिलान, सो इंटेलेक्चुअल बर्थ प्लेस यथ वनो, फिक्री पैदाइश अकिस इंसानस गसान। तो यूनिवर्सिटी हुंद माहौल अत मुफक्किर आसान, प्रोफेसर आसान, स्कॉलर्स आसान, रिसर्चर्स आसान, यमन अगर कुल जुमल वुछो, यमन पे नजर त्राओ, यह गुलदस्त आसान, यह शूबवन तो लूबवन गुलदस्त आसान। तो अमी गुलदस्तुक गुल सरसब्द आज सान प्रोग्रामुक मेहमान। मोन गर्ज वाइस चांसलर ऑफ द कश्मीर यूनिवर्सिटी नीलोफर खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सठा खैर मकदम अजकिस प्रोग्राम। शुक्रिया तुहंद वारिया शुक्रिया। बस पन्न वुचन वालन ते सलाम अर्ज करान क्या गुड मॉर्निंग शो तो गुड मॉर्निंग तिमन करान। शुक्रिया के तय दितु मैं मौका योतन ये हमारी जर नवाजिश है, बहुत बहुत नवाजिश खुशबख्ती सही। तो मालूम कि यथ प्रोग्रामस फॉर्मेट कि गोड सुबह का बात पेश करान ताकि नाजरीन गसन महजूज, तुह गो ये महजूज स्टूडियो पे नाजरीन तुह पन्नो घरों पे। तम पत सिलसिला कलाम यह करो शुरू अजकिस खास मेहमान प्रोफेसर नीलोफर खान, वाइस चांसलर कश्मीर यूनिवर्सिटी। वशान रूजू प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जी।
ناظرین تُہۍ چھِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارنِنٛگ جے اینڈ کے یہِ اوس سانگ تہٕ أسۍ سٲنۍ کوٗشِش یِہوٚے روزان کہِ صُبحٲے صُبحٲے واتناوو کینٛہہ رٕتۍ کلام پتہٕ خۄش لہن آوازن منٛز تۄہہِ تام تاکہِ تُہُنٛد دِل گژھِ محظوٗظ اَسہِ چھِ یِہوٚے وۄمید آسان کہِ تُہۍ چھِو اَسہِ سۭتۍ محبت کران چوٗنٛکہِ أسۍ چھِ کوٗشِش کران یہِ پروگرام کرو أسۍ براڈر ڈایمینشنن منٛز پیش تمہِ وِزِ چھِ پتہٕ سٲنۍ کوٗشِش یِہوٚے روزان گاہے أسۍ تعلیٖم و تحصیٖصٕکۍ رموٗزات ہٮ۪تھ یِوان گاہے فنوٗن لطیٖفٕکۍ کینٛہہ سامان ہٮ۪تھ یِوان گاہے کینٛہہ خبرٕ ہٮ۪تھ یِوان گاہے کینٛہہ شیٚچہِ ہٮ۪تھ یِوان وطن ہِنٛز شیٚچہِ موسمن ہِنٛدۍ مِزاز آزکِس تۭر چھِ صُبحٲے کیُتھ موسم چھُ اکھ کُل جملہٕ یِتھ کٔنۍ کہِ سُہ تِمن ڈایمینشنن منٛز کران یہِ پروگرام پیش یہِ عام سٲنۍ زندگی چھُ اگر أسۍ کتھ کرو گُڈ مارنِنٛگ جے اینڈ کے یِچ ناظریٖن ریٖبا یہِ چھُ سانہِ زندگی ہُنٛد یا سانہِ دُہُک یُس چھُ یہِ چھُ صُبحُک تمہِ وِزِ اکھ ٲنہٕ اکھ عکس چھُ یہِ اَسہِ یِم پلو آز لٲگمٕتۍ آسان تۄہہِ تہِ لگہِ ترِ فِکرِ زِ کہِ تۭر کۭژ چھِ زیادٕ اَسہِ یُتھ صُبحٲے صُبحٲے ماحول آسہِ موٗڈ بناونٕچ کوٗشِش أسۍ کران یہِ کہِ أزیُک دۄہ کیُتھ نیرِ سٲنۍ کوٗشِش چھِ یِہوٚے روزان کہِ یُس یہِ دۄہ چھُ یہِ گژھِ تۄہہِ خٲطرٕ تِم مُثبت رویہِ ہٮ۪تھ یُن تَوَے أسۍ مُثبت کَتھٕ کران تِم زاویہِ ہٮ۪تھ یِوان یور ناظریٖن تِم کَتھٕ ہٮ۪تھ یِوان تِم شیٚچہِ ہٮ۪تھ یِوان ییٚمہِ سۭتۍ سون دۄہ تہِ اَصٕل نیرِ خۄشحال نیرِ تِمَے خۄش کلام روزنٕچ تہِ کوٗشِش کران خٲر ناظریٖن تۄہہِ چھُ معلوٗم زِ کہِ مہمان یۄس شخصیت چھِ تِہنٛز تشریٖف آوری چھِ سپدیمٕتۍ تِمن سۭتۍ کرو أسۍ سلسلے کلام جٲری مگر تمہِ برونٛہہ چھُ یہِ اکھ مختصر وقفہٕ تمہِ پتہٕ کرو أسۍ یہِ کتھ باتھ ہُنٛد سلسلہٕ شروٗع بیا دیدی کی شاپنگ کے لیے باہر چلتے ہیں باہر جانے کی کیا ضرورت ہے گولڈ ہی تو لانا ہے گولڈ کے لیے یو آر جیولرس یو آر جیولرس ہاں ٹھیک ہے چلتے ہیں آج ہی پہنچ جائیں یو آر جیولرس کھادی قدر صراف قدر ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر مگر ملباغ سری نگر فار اپائنٹمنٹ کال 9814021991 گوھر صٲبا یہ کیا چھُ یہِ میون زمین بہٕ بناوا اتھ ہائی ڈینسٹی باغ مگر بجٹ چھُ کمٕے پہن یم چھِنا کُلۍ واریاہ درٛوگۍ وٕچھسا بابا سلطان ژٕ چھُکھ پوٚز ونان مگر بہٕ بوزناو ژٕ اکھ بٔڑ خۄش خبر کیٛاہ خۄش خبری چھِ یہِ سرکار کہِ مدتہٕ سۭتۍ چھِ سانہِ یوٗ ٹی منٛز ساروی کھۄتہٕ بٔڑ نرسری ہائی ٹیک ماڈل نرسری آمٕژ بناونہٕ ٹنگہٕ مرگہِ منٛز اچھا یم چھِ روٗٹ سٹاک یوٗرپہٕ پٮ۪ٹھ انان پتہٕ چھِ أکِس 2 ؤرین پننٮ۪ن فارمن اندر یِمن گُڈٲے دِوان تاکہِ یِم گژھن ییٚتِکِس آبہٕ ہوہس تہٕ میٚژِ موافق اچھا یم کُلۍ چھِ نیبرِمو کُلٮ۪و کھۄتہٕ سٮ۪ٹھاہ سستہٕ فصلہٕ ہن تہِ جان وۄپدان یِمن چھُ بٮ۪مٲرۍ لگنُک خطرٕ سٮ۪ٹھاہ کم آسان ہے گوھر صٲبا ژےٚ مےٚ مۄکلٲومٕژ بٔڑ پریشٲنی ہے تل سا پکھ تیٚلہِ جلدی گژھو تور پکھ سا گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رِشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت ناظرین تُہۍ چھِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارنِنٛگ جے اینڈ کے اَسہِ سۭتۍ آز خاص مہمان پروفیسر نیلوفر خان وائس چانسلر کشمیر یونیورسٹی روایتی طور پرٛژھو نیلوفر جی تۄہہِ اَسہِ سوال کہِ تُہنٛز تعلیٖم تربیتُک کیٛاہ سلسلہٕ روٗد تُہۍ تولُد کتہِ سپدییِو یُس لسنُک بسنُک ماحول سُہ کیٛاہ اوس تہٕ خاص طور پر یہِ زِ یُس یہِ نیلوفر اوس اتھ پٔنٛدۍ پٔکۍ یُس یہِ آب اوس یہِ اوسا موافق غٲر موافق أمۍ کوٚرا تۄہہِ سپورٹ کِنہٕ کیٛاہ اوس تُہنٛد معاملہٕ ماحول انسان یتھ ماحولس منٛز آسہِ پلہِ بڑِ قدرتی سُہ ماحول گژھِ أکِس بہٕ ونہٕ أکِس لڑکی خٲطرٕ
واریاہ بہ ونی کنجینیل گژھِ سُہ آسُن میون مطلب یہ چھُ کہ تٔمِس گژھِ ہر طرفہٕ آسٕنۍ اکھ ایمپاور کرنہٕ خٲطرٕ حوصلہٕ آسُن تہٕ قۄدرتی مول موج چھُ گۄڈنیُک درسگاہ آسان أکِس بچس خٲطرٕ تمہِ لحاظ چھس بہٕ واریاہ لکی میٲنۍ بیٚنہِ بٲے چھِ واریاہ لکی کہ اَسہِ زن یُس پننہِ گرُک ماحول اوس سُہ اوس بالکل ایجوکیٹڈ ماحول مےٚ زن یِم فادر ٲسۍ تِم ٲسۍ سپرنٹینڈنگ انجیٖنیر میٲنۍ پِتٕر تِم تہِ ٲسۍ ایجوکیٹڈ تہٕ یہِ اوس سورُے اکھ ایجوکیٹڈ ماحول اوس بیٚیہِ پٔٹِکیوٗلرلی کورٮ۪ن ہٕنٛدِ ایجوکیشن خٲطرٕ ٲسۍ واریاہ تِم پٔرٹٲربڈ آسان واریاہ ویٹیج دِوان شاید لڑکن ٲسۍ نہٕ تِم تیوٗتاہ انٹرسٹ دِوان کینٛہہ یوٗتاہ کورٮ۪ن ٲسۍ دِوان أسۍ چھِ 4 بیٚنہِ تہٕ اَسہِ چھُ پوٚرمُت پریزنٹیشن کانوینٹس منٛز جامع پریزنٹیشن کانوینٹ ییٚتہِ پریزنٹیشن کانوینٹ تمہِ ٹایمہٕ تہٕ امہِ سۭتۍ لگہِ اکھ تۄہہِ اندازٕ کہ اَسہِ کیُتھ اوس ماحول گرس منٛز یُتھُے بہٕ تھوڑا پتھ کُن نظر چھس دِوان مےٚ چھُ اَکہِ دم چھُ مےٚ پکچر یِوان بٕتھِ کہ جو ہماری مدر تھی وہ کتنا پرٹربڈ ہوتی تھی ٹوورڈس آر ایجوکیشن أسۍ گٔژھۍ نہٕ بالکل لیٹ یِن سکوٗل أسۍ گٔژھۍ نہٕ بالکل لیٹ یِن کالجہِ پٮ۪ٹھٕ لیٹ یِن یونیورسٹی پٮ۪ٹھٕ أسۍ گٔژھۍ ٹایمس پٮ۪ٹھ پنُن کھٮ۪ن چٮ۪ن کرُن ٹایمس پٮ۪ٹھ پننٮ۪ن کمرن منٛز پڑٲے کرٕنۍ یہِ اوس اکھ ماحول انٹرٹینمنٹ خٲطرٕ ٲسۍ واریاہ کم سنڈے ٲسۍ تِمن دۄہن اوس سُہ پرون ٹی وی آسان پکچر ٲس واریاہ یِوان یِتھ کٔنۍ ریگولرلی ما اوس تِتھ کٔنۍ ٲسۍ وٕچھان تہٕ بالکل یُس زن ماحول اوس سُہ اوس واریاہ سٹرکٹ ٹُوٲرڈس ایجوکیشن أسۍ گٔژھۍ پننہِ ایجوکیشنہٕ سۭتۍ آسٕنۍ بِزی پرنس لیکھنس سۭتۍ پتہٕ سٲنۍ رِپورٹ کارڈ ٲسۍ منتھلی یِوان وٕچھنہٕ کیاہ چھُ کوٚرمُت تہٕ یہِ اوس اکھ ماحول سلسلہٕ اوس تُہُنٛد لسُن بسُن کتہِ اوس روزان کتہِ ٲسِو تُہۍ تولُد میٲنۍ پیرنٹس برزِل چھِ أسۍ روزان تہٕ تٔتۍ جوٚم تہِ أسۍ کمسٕے ٹایمس برزِل چھِ تو الحمدللہ یُس زن ایٹماسفیر اوس اَسہِ لِوِنگ ایٹماسفیر سُہ اوس واریاہ اصل امہِ کِنۍ کہِ پیرنٹس ٲسۍ پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ مےٚ چھُ یاد کہ میٲنۍ مدر تہِ ٲس شی واز سو گڈ ایٹ میتھس ان کا اتنا اچھا تھا حساب ہم نکالتے تھے أسۍ ٲسۍ کاپی یا پینسل کڑان کینٛہہ حساب ییٚلہِ سُہ ونہِ ہا کُنہِ وِزِ وٕچھتو مگر تٔمِس اوس یکدم ٹِپسن پٮ۪ٹھ آسان یِتھے کٔنۍ اردو ٲس سۄ واریاہ اصل لیکھان تہٕ یہِ اوس ماحول نیچرلی ییٚلہِ مول موج تھوڑا پوٚرمُت لیکھمُت آسہِ تمہِ سۭتۍ چھِ واریاہ تھوڑا سا تِہُنٛد ایٹِچوٗڈ تہِ آسہِ چھُنہ سُہ چھُ اکھ انگریٖز کہاوت اکھ کہ اور ایٹِچوٗڈ ڈِٹرمنز اور آلٹِچوٗڈ جو ایٹِچوٗڈ ہوگا وہ آلٹِچوٗڈ مگر یونیورسٹی ہٕنٛدِس سفرس مُتعلق اور کر کوٚروٕ تۄہہِ اینٹری یونیورسٹی منٛز پنٕنۍ گریجویشن چھِ مےٚ کٔرمٕژ وومینٕز کالیج MA روڈ جی تمہِ پتہٕ اوس اَسہِ ہوم ساینس فسٹ بیچ چھُ مےٚ ایڈمِشن نیوٗمُت سون یُس زن ڈپارٹمنٹ اوس ییٚتٮ۪ن وٕنکیٚس آز کل اِمپا چھُ اَسہِ اوس تَتہِ ہوم ساینس گٔیو تَتہِ سٹارٹ فسٹ بیچ اوس ماسٹرز کوٚر مےٚ ایکسٹینشن اینڈ کمیونیکیشن تو اس کے بعد یونیورسٹی میں میری انٹری ہوئی 86 میں ایز لیکچرر لیکچرر ونان پھر جرنی گئی پت شروع جی PhD میں نے ان سروس کیا میرا بچہ بھی تھا اس وقت جی تو انفیکٹ یُس زن میں ان لازن ہُنٛد ماحول اوس سُہ تہِ اوس واریاہ وہ بھی بہت ایک لڑکی کے لیے وہ سپورٹ ہونا بھی بہت ہی ضروری ہے میرے ہسبینڈ بہت سپورٹو تھے میٲنۍ مدر ان لا کۭژاہ سپورٹو ٲس یونیورسٹی ٲسٕس بہٕ گژھان شی وُڈ لُک آفٹر مائی سن وغیرہ باقی تو وہ بھی ایک میٹر کرتا ہے کیونکہ PhD میں نے اپنی شادی کے بعد کیا ہے وہ بھی مجھے ایک
बैक अप सपोर्ट मिला अपने इन लॉज से कि मैं PhD कर पाई. ये कस रस कथ छ तुई अकि गर द्रायु तुई बेस गर सिल तुई चायु तुई दपन दोनवनी मज ओस सेम माहौल. अगर ये मतलब कुलहुम पे हको इत कन वनित ये अत नीलोफरस ओस हर अंद आब मुवाफिक. हाँ, अल्लाह ताला सुन शुक्रिया. शुक्र करें. अल्हम्दुलिल्लाह. लेकिन अगर मैं बोल सकती हूँ ये मैम, दिस इज नॉट योर फर्स्ट है ना. आप पहली वाइस चांसलर, वुमेन वाइस चांसलर सिर्फ नहीं है, आप पहली प्रोफेसर रह चुकी है यूनिवर्सिटी की, पहली डीन ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ वेलफेयर की, पहली रजिस्ट्रार रह चुकी है, और ऑफ कोर्स नाउ फर्स्ट फीमेल वाइस चांसलर. तो आपने एक हिसाब से वो स्टीरियोटाइप टिपिकल जो नोशन था एक, या जो मैं बोल ब्रेक द ग्लास सीलिंग्स, शैकल्स, कैसा फील हुआ आपको और क्या चैलेंजेस आपने फेस किए? गुड फीलिंग. मतलब हम जज्बाती तौर भी बात करेंगे, आपकी फीलिंग्स. देखिए जी, जो मेरी एंट्री हुई यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी में हमारा माहौल बहुत अच्छा था. बहुत ही अच्छे प्रोफेसर्स जो थे, रिसर्चर्स थे या इंटेलेक्चुअल्स थे, ऑल ओवर कंट्री से थे. तो हमारा जो डिपार्टमेंट था उसके इर्द गिर्द भी जितने भी डिपार्टमेंट्स थे बहुत ही अच्छे वेरी नाइस रिसर्चर्स थे. हमारा इंटरेक्शन उनके साथ होता था. इनफैक्ट यूनिवर्सिटी में रह के भी आफ्टर एंट्री मेंटरिंग बहुत हमें हुई बाय आवर सीनियर्स. I'll say especially male professors, जो उस वक्त के थे. बहुत ही अच्छा सा एक माहौल था. तो स्टार्टिंग से ही जो है एक ट्रेनिंग शुरू हुई. फिर आपका जो अपना हार्डवर्क बहुत मैटर करता है, और टाइमली हार्डवर्क जब आप करते हो, और हार्डवर्क से आपको विजिबिलिटी खुद ही आती है. आपको लोग आइडेंटिफाई करते हैं कि इसमें ये सलाहियत है कि ये करे, ये है कि ये करे. मैं वो की PhD कोर में ड्यूरिंग माई करियर चलता गया, रीडर बन गए, प्रोफेसर बन गए. तब पत रिस्पॉन्सिबिलिटीज DSW में पहली फीमेल थी. वहां पे मुझे चैलेंज, इस वक्त मुझे चैलेंज नहीं लग रहा है. अच्छा. मुझे एज DSW मैं थोड़ा रिलक्टेंट थी कि मैं अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे. हमारे प्रीवियस वाइस चांसलर प्रोफेसर रियाज पंजाबी साहब को, उन्होंने मुझे ऑफर दिया. मैंने कुछ टाइम लिया उनको जवाब देने में कि मैं थोड़ा खटक ही. हाँ जी, पहला था तो तानिसिस विछा मेल्स लड़कों के साथ डील करना था. लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन मैं रोड्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरह से निभा रही. अराउंड फॉर 8 years. तो अपने स्टूडेंट्स के साथ मैं बहुत अच्छी तरह से कनेक्टेड थी. मुझे याद है लॉ डिपार्टमेंट के बच्चे उस वक्त बहुत ही वो होते थे ना, थोड़े शरारत इस कारण. तो पता मैं वेल कनेक्टेड, बहुत रिस्पेक्ट करते थे, अभी भी रिस्पेक्ट करते हैं. हालांकि बहुत ऊंचे ऊंचे दर्जे पे हैं वो बच्चे, तो लेकिन अभी भी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं. युसी पत ये मरहल आव कि तोय आव मौका VC बननुक, अम विज ओसा क्या खटक किन पत उस नजर मौकज गमस कि विद द पैसेज ऑफ टाइम 30 वरी 20 वरी गुजार. बिल्कुल कूल. क्या इसके सिस्टम में 35 years काम करना. Different position as dean colleges skirmish, registrar skirmish, Patimzan various sim asan sani decision making bodies या university council syndicate versus timan his member various time. So experience आसान. तो naturally युति तुझ सिस्टम में आसान तो सिस्टम में हर क्या चीज आसान पता नेगेटिव पॉजिटिव. तो युति तुझ पता एज डिसीजन चुनने में तो आपका डिसीजन में काफी वो एक्सपीरियंस होती है. ऑन लाइटर नोट प्रसाब गॉड एशुति पानी निमन कोलीगन सीट एज अ प्रोफेसर एज अ हेड ऑफ द डिपार्टमेंट यमन वन छुति एडमिनिस्ट्रेटर तते पत तुहन जुस रवैयी छु आसान तते तिमन मज चेंज करने पेवान जरूरत तेल सो तबका आस पत एडमिनिस्ट्रेट करूँ जुस इंटेलेक्चुअल तबका वो वो वनो तय यूनिवर्सिटी सिस्टम छु नेचुरली डिफरेंट टाइप ऑफ सिस्टम.
ات کیا چھ زیادہ کام آسان ات چھ زیادہ کام آسان اکیڈمکس اینڈ ریسرچ ہے نا تو اکیڈمکس اینڈ ریسرچ چھ اخ پنن سسٹم آسان پہلے چھ ڈین ریسرچ چھ ایسا آسان ڈین اکیڈمکس چھ آسان ڈین کالجز چھ آسان ہر کس پن پن کام ہاں فار ڈیسیجن کے لیے وائس چانسلر اپروو کرن وائس چانسلر چھ پنن پتہ جج کران سٹیچوٹس چھ آسان رولز اینڈ ریگولیشنز چھ آسان پتہ چھ آسان تم وچھن اکارڈنگلی چھ آسان ڈیسیجن نیون یتن اس ہیکو تھوڑا سا کرت ریلیکس تتن چھ اس کران باقی ونو تو یہ نا کہ میون روی کت کن آئی ایم اے ویری اسٹرکٹ ڈسپلینیرین میرا میرے لیے ڈسپلن بہت امپورٹنٹ ہے اور میں اپنے کولیگس کے ساتھ میری ریلیشن بہت اچھی ہے الحمدللہ ہر کانچو رسپیکٹ کرا جی جی لیکن اس سے پہلے کہ ہم آگے اسی یونیورسٹی کے بارے میں بات کریں مجھے سب سے زیادہ ایکسائٹمنٹ آج ہے کیونکہ آپ یو آر دا فرسٹ فیمیل وائس چانسلر یہ کہیں نہ کہیں ہم سب کے لیے ایک انسپریشن ہے لیکن میں جاننا چاہوں گی آپ کے لیے کون انسپریشن تھی اور آپ نے یہ جو پروفیشن ہے ٹیچنگ کا پروفیشن پروفیسر چوز کیا کیوں اور پھر کون تھے جو آپ کے اس دوران جو آپ نے یہ پڑھائی کی جو آپ کی اکیڈمکس کی جرنی تھی کس سے آپ نے انفلوئنسرز کا مستقبل ٹو بی آنےسٹ آئی وانٹڈ ٹو بی اے ڈاکٹر تو لیکن جو ہی 12 کیا میری فرینڈس آ گئی وومنس کالج میں تب گائیڈنس نہیں تھی نا کوئی گائیڈ نہیں کرتا تھا نہیں جی یہ کہ وہ ایک چاہت تھی مجھے میں وومنس کالج آ گئی ہوم سائنس جوائن فرینڈس نے ہوم سائنس جوائن کیا میں نے بھی یہ اللہ کو کرنا ہوتا ہے تو آگے بڑھے ٹیچنگ میں میرا تھا ایک ایپٹیٹیوڈ تھا جی جی تو مجھے انفیکٹ جو ہی میں یونیورسٹی سے نکلی اپنی ماسٹرز کر کے جو اس وقت ڈائریکٹر تھی انہوں نے بلایا فار ٹیچنگ اے کورس ان پریکٹیکل تھوڑے شارٹ ٹائم کے لیے تو اسی دوران یو نو ہمارے جو پوسٹ نکلے لیکچر کے میں نے اپلائی کیا انٹرویو دہلی میں ہوا تو آئی واز ٹیکن پھر نیچرلی جب آپ سسٹم میں ہوتے ہو تو آپ کو آگے بڑھنا ہی ہوتا ہے وہ آپ کے لیے چیلنج ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو کنٹریبیوٹ ٹو یور سیلف ٹو دا انسٹیٹیوشن ٹو دا ڈپارٹمنٹ تو ایسے آپ آگے آگے بڑھتے آپ کا یہ سفر ایسے ہی شروع ہوتا ہے ہم اس کو ایسے بھی لے سکتے ہیں کہ شاید پھر ایک علامت جیسے ابھی آپ بات کر رہے تھے یہ ایسا علامت وومن ایمپاورمنٹ کشیر منز یا بالخصوص اس پریمیئر انسٹیٹیوٹ کشمیر یونیورسٹی تات مز تہد وی سی بنن فرسٹ وی سی بنن چونکہ نیل آرمسٹرانگ گۄڈنیُک تمہِ پتُک ناو چھُنہٕ اَسہِ یاد وۄنۍ کٕہٕنۍ تہِ یِتھ کٔنۍ نیلوفر خان روزِ اَسہِ ہمیشہِ یاد کہ فرسٹ وومن وی سی یہ ٲس اکھ علامت الحمدللہ جی بہ ونو میں وونمو تۄہہِ کُنہِ چھِ سسٹمس منٛز چینج آسان انٕنۍ واریاہ ضروٗری تُہۍ وٕچھِو وٕنکیٚس کہِ ہر کُنہِ سیکٹرس منٛز صرف سانہِ یونیورسٹی منٛز نہٕ ہر کُنہِ سیکٹرس منٛز چھِ لڑکی کورِ وومین تم برو پتہ کن جائے ون زن ون بہ پن یونیورسٹی اس اراؤنڈ 60% ونکن زن فیمیلز تھرو دیئر یو نو ایلیجبلٹی محنت تم پنہ محنت سۭتۍ ایڈمشن سٹیجس پہ تہ ونکس اکوے مرد تو زٕ لیڈیز پنہ صلاحیت کی وجہ سے بالکل کرو ات سلسلس میں بیٚیہِ کتھ مگر تہند اجازت چھُ اسہِ اکھ وقفہٕ نیُن اگر تہند اجازت آسہِ ناظریٖن ییٚمہِ وقفہٕ پتہٕ کرو یُس یہِ سلسلہ کلام چھُ بیٚیہِ جٲری وٕچھان روٗزِو پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہز مضبوط عمارت بڑا دیدی کی شاپنگ کے لیے باہر چلتے ہیں باہر جانے کی کیا ضرورت ہے گولڈ ہی تو لانا ہے گولڈ کے لیے یو آر جیولرز یو آر جیولرز ہاں ٹھیک ہے چلتے ہیں
भी आज ही पहुंच जाएं युवा ज्वेलर्स, खादी कदर, सराफ कदर। मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर, मगर मलबाग, श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। सर्दियों में आपका गर्म साथी कंपेनियन मार्क ऑफ एक्सीलेंस लाए हैं कश्मीर के सर्द मौसम के लिए खसूसी गर्म और दिलकश कंपेनियन थर्मल्स फॉर लेडीज, जेंट्स एंड किड्स, कंपेनियन ट्रैक सूट्स, कंपेनियन जैकेट्स, कंपेनियन प्योर वूलन स्वेटर्स और भी कंपेनियन के मुख्तलिफ अकसाम वादी कश्मीर के हर मशहूर व मारूफ स्टोर्स पर दस्तियाब है। कंपेनियन मार्क ऑफ एक्सीलेंस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के, और वक्त हो चला है आप तक अखबारात की सुर्खियां पहुंचाने का। मेरे पास पहला एक अंग्रेजी अखबार है और इस पे जो पहली सुर्खी शाया हुई है, विंटर वेकेशन ऑफ कश्मीर स्कूल्स फ्रॉम December 1st in a phased manner, teachers to remain available on demand for online guidance of students during vacation period। इसी अखबार से एक और खबर, delayed by over a decade, work on Bani Hill bypass in full swing, will try to meet Jan 2024 deadline, project manager MGCPL। जी मेरे पास उर्दू अखबार है, रकम तराज है, जम्मू कश्मीर में इंतखाबी फरिश्तों पर नजरसानी का अमल 5 माह बाद मुकम्मल, 7 लाख नए वोटरों का इंदराज, राय दहंगां की कुल तादाद 80 लाख होने के इम्कान है। इसी अखबार से एक और खबर, बाबा सहाफत ख्वाजा सनाउल्लाह भट्ट की 13वीं बरसी पर इज्तिमाई फातह ख्वानी, ताज़ियती मजलिस में मरहूम को मुकर्रीन की तरफ से शानदार खराज अकीदत अदा किया गया। जी नाज़रीन, मेरे पास एक और अंग्रेजी अखबार है और इस पे जो खबर शाया हुई है, कोविड-19 347 न्यू केसेस एक्टिव केसेस डाउन टू न्यू केसेस एक्टिव केसेस डाउन टू 5516। एक और खबर इसी अखबार से, एफर्ट्स टू सैंक्शन परपेट्रेटर्स ऑफ 2611 अटैक्स ब्लॉक्ड फॉर पॉलिटिकल रीजंस, इंडिया एट UN। मेरे पास उर्दू अखबार है, रकम तराज से लिखते हैं कि तिजारत और सयाहत में बैरूनी सरमायाकारी 30 करोड़ के तजावुज को मंजूरी दी गई। एक और खबर इसी अखबार से कि ज़ेडमोर टनल दिसंबर 2023 में मुकम्मल होगी, लद्दाख को जोड़ने वाली जो जोजिला की डेडलाइन 2024। जी नाज़रीन, मेरे पास एक आखिरी अंग्रेजी अखबार है और इस पे जो खबर शाया हुई है, जितेंद्रा टू इनॉग्रेट नेशनल कॉन्फ्रेंस इन कटरा। एंड इसी अखबार से एक और खबर, मेगा जॉब फेयर इनॉग्रेटेड, 5000 कैंडिडेट्स रजिस्टर्ड। जी मेरे पास आखिरी अखबार है, लिखते हैं कि अनंतनाग में मुनशियात फरोश के घर से बंग बोसा बरामद करने का दावा, एक गाड़ी की तलाशी लेते हुए 250 ग्राम चर्स जब्त करने का इंकिशाफ। एक और खबर इसी अखबार से, मौसम सरमा के दौरान गुलमर्ग में सहूलियत के मामले पर गौर खौज, जो स्केटिंग की सहूलियात दस्तियाब की जा रही है, सेक्रेटरी। जी हम बात कर रहे हैं आज के हमारे खास मेहमान नीलोफर खान, वाइस चांसलर कश्मीर यूनिवर्सिटी। जी अब हम यूनिवर्सिटी की ओर जाएंगे। युथी तो एज ए वाइस चांसलर ज्वाइन करूँ, क्या ओस तुहंदिस ज़हनस मज तिम विजन ताकि तुम हेकिव पन पान अति रेस्पॉन्सिबिलिटी इंसानस ची दिवान, सो रेस्पॉन्सिबिलिटी पन्निस ज़हनस मज यम विजन अस तम मज क्या क्या अमल हो, तो क्या आपने किया और क्या अभी बाकी है? देखिए, हर एक चीज का एक रोड मैप बनता है। कुदरती में खुशकिस्मती के वर्सेस फ्रॉम द सिस्टम बे अलग अलग जाइन पेक्टस में एडमिनिस्ट्रेटिवली काम कर तो थोड़ा नजर उसमें क्या सुधारुन, क्या ठीक पे पका, क्या सुधारुन। तो नेचुरली अकिस एजुकेशनल इंस्टीट्यूटस में गोडनुक कि एडमिशन गसन ऑन टाइम गसन, एडमिशन गसन डिले गसन। तो एट वंस सुकोर एस के एडमिशन जो यम जन एस मास्टर लेवल एडमिशन इस PG तिम कर एस ऑन टाइम। ना तो मेन ऑब्जर्वेशन इस थोड़ा डिले पकान, बाकी यूनिवर्सिटी मज गसान एडमिशन थोड़ा सा पकान, सुकोर एस ऑन टाइम। अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत बड़ी एक अचीवमेंट थी। नंबर 2 यूजन एस एग्जामिनेशन मेन आसान यूनिवर्सिटी मज एग्जामिनेशन एडमिशन पु रिसर्च आसान PhD रिसर्च आसान सु गछ ऑन टाइम पत शुरू कर। यम क्या चीज यम जन अकिस हायर एजुकेशन सिस्टमस में जरूरी।
alhamdulillah yim kar es on time examination calendar chu es paka on time chu paka so letter and spirit pakna ta gets khushi ke man chu es agar win ka undergraduate examination as mockley complete gets evaluation system gets complete result gets come within 15 days is his degree certificate timan respective college mas soza vanchuni ki bachas to university line mas to roz so system kor patte se shikayat timan kase shikayat delay chu ya baki shikayat timan so kor aise ratwad is lagan degree tat mas kar is transparency ki within 15 days degree certificates pahunch jati hai to ye اصل بہت اچھا سٹیپ انسٹیٹیوٹ سارنی کھت بڑ یس کام چھ کہ آن ٹائم دن تم ڈگری تاکہ یم فردر کورسز آسن کریں یا نوکری ہند معاملہ ون ہوتا ہے کہ کیا سدھارن ڈیلے یو نو ٹو بی آنیسٹ اگر زن کن جائے ڈیلے چھ گژھان یو نو آئی پرسنلی ڈونٹ لائک اٹ کیونکہ تھنگس جو ہے موو ہونی چاہیے کوئکلی ہونی چاہیے تو اگر کوئی فائل میرے پاس لیٹ آتی ہے میں نوٹ لکھتی ہوں کہ یہ کیوں میرے پاس لیٹ پہنچی ہے یو نو سو کچھ ایسی جی تھوڑا سا ہے اور آپ کو خوشی ہوگی کہ 1 جنوری سے جو ہے پورا ای گورننس پہ جا رہے ہیں جی آفس پروسیس ای آفس ہمارا وی آر یو نو گوئنگ تھرو دیٹ تو اس میں پوری ٹرانسپیرنسی رہے گی کہیں یہاں سے کوئی فائل آئی آج کوئی فائل آئی وہ ڈیلے نہیں ہو سکتے نا انسٹنٹ آئی کین ویو اٹ یو نو آئی کین ویو اٹ سو اس میں بھی کافی ٹرانسپیرنسی آئے گی ڈیجیٹل ورلڈ ہے تو جو ہمیں بھی یونیورسٹیز کو بھی ڈیجیٹل ہونا ہے تو کافی 1 by 1 یعنی کہ پروسیس کو بھی ہم نے کریٹ کرنی ہے تو 1 by 1 الحمدللہ وی آر ٹیکنگ ایک بتدریج عمل ہے. جی جو میم جب سے آپ آئے چونکہ آپ نے بولا کہ آپ کے ذہن میں تھا ویژن تھا کہ مجھے کچھ چینج لانی ہے اسپیسیفکلی اگر ہم جو ہے اسٹوڈنٹس فیمیل اسٹوڈنٹس کی بات کریں تو کیا آپ کو لگتا تھا پریویسلی کچھ تھا جو ضروری تھا ان کے لیے کرنا یا ان کی پارٹیسپیشن کسی لیول سے کسی طریقے سے تھوڑی کم تھی جس پہ شاید دھیان نہیں دیا جاتا؟ یا اس میں ایک چیز اور جوڑنا چاہوں گا آپ کے یہاں کچھ فیسٹس ہوتے ہیں یا اسپورٹس ایونٹس ہوتے ہیں اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ شاید ہماری آبزرویشن ٹھیک ہے کہ وہ جو اسٹوڈنٹ ہے فیمیل اسٹوڈنٹ ان کی پارٹیسپیشن کم ہوتی ہے کیا یہ صحیح ہے؟ یہ آپ کی یہ صحیح آبزرویشن تھی جو ہماری نیک ایکریڈیشن ہوئی اس میں بھی انہوں نے ایک آبزرویشن کی تھی کہ ہماری فیمیل بچیاں کم سپورٹس میں پارٹ لیتی لیکن اب وہ نہیں ہے باقی ایونٹن میں جی ہاں اب ڈفرینٹ ہے ہماری اس دفعہ لڑکیوں نے بہت اچھی سپورٹس ایونٹ میں کام یہ نا پارٹیسپیٹ کیا کرکٹ میں کیا یو نو فٹ بال میں کیا بیڈمنٹن میں کیا اور جو ہمارے اسپورٹس کے کوآرڈینیٹر ہیں ان کو کلیئر کٹ میری یہ انسٹرکشن تھی کہ ڈپارٹمنٹ سے جو لڑکیاں ہیں وہ پارٹیسپیٹ کرنی چاہیے ڈفرینٹ ایونٹس میں پلیز اٹینڈ ٹو اٹ ان کو آپ موٹیویٹ کرو بالکل جی پھر اگر 4 یا 5 لڑکیاں آتی تھی ہم پھر ان کو بولتے تھے میرا پرسنل کچھ انٹریکشن ہوا میں نے کہا آپ ڈپارٹمنٹس جاؤ آپ موٹیویٹ کرو اپنے فرینڈس کو دروازہ کھلا چیز جی بالکل تو ایک دفعہ ایک وہ اویئرنیس جب ہو جاتی ہے میں دیکھوں گی کوئی پارٹیسپیٹ کر رہا وہ آئے گا وہ دیکھا تو ایک چین بن جاتی ہے تو وی ہیو ہم نے ایسے موٹیویٹ کیا ایونٹ پہ پیوم یاد تہ کور حال حالے شاید 2-3 دۄہ برونٛہہ سۄنزل ایونٹ اکھ اتہِ یہِ اوس اکھ میگا ایونٹ یہ امِچ کیاہ ضروٗرت یہِ کیازِ آو کرنہٕ امِچ افٲدیت یا امیُک وِجن کیاہ اوس حظ؟ سنزل چھُ اسہِ یوٗتھ فیسٹِول یوٗتھ فیسٹِولس منٛز چھِ مےٚ أسۍ کران اراؤنڈ ونکیس چھِ اراؤنڈ 25 ایونٹس یِم ایونٹس کیا چھِ یِم چھِ سانگس ہے میوزیکل ایونٹس ہے آپ کا ڈبیٹنگ ہے آپ کی پینٹنگ ہے آپ کا کولاج ہے ڈفرینٹ ایونٹس ہے اراؤنڈ 25 ایونٹس کالجک بچہ چھِ اتھ منٛز یِم زن اسہِ ایفلیٹڈ کالجز چھِ تِم چھِ کشمیر یونیورسٹی سے پننہِ ڈپارٹمنٹن ہٕنٛدۍ بچہ سیٹلائٹ کیمپ اراؤنڈ 2,000 to 3,000 کے قریب بچے ہیں یم زن یہ پارٹیسپیٹ چھِ کران یہ کیازِ چھُ ضروٗری یہ چھُ اسہِ 2007 پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ سنزل کران ییٚلہِ بہٕ DSW ٲسٕس تمہِ وِزِ ٲسٕس بہٕ یہِ کران واریاہ امپارٹنٹ ایونٹ چھُ اراؤنڈ 1 week یہ چلتا ہے سیشنز پیرلل سیشن چلتے ہیں اور بچے بہت اچھی طرح سے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں ام سے پتہ چلان کہ بچن ہند مائنڈ سیٹ کیُتھ چھُ تہنٛز کریٹیوٹی کیا چھِ
تم کت کن پن آئیڈیاز یو نو پٹ اپ کران تو بہت ہی ضروری ہے. ایک ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی ہے, تھوڑا ڈی اسٹریس ہو جاتے ہیں اپنے, اگر کوئی گھریلو فیملی اسٹریس ہو, اکیڈمک اسٹریس بچوں کو ہوتا ہے, ایگزامینیشن اسٹریس, جی جی, تو تھوڑا سا انٹرٹینمنٹ ہو جاتی ہے. تو اس لحاظ سے جو یوتھ فیسٹیولز ہے بہت ہی بیس اندرمس تخلیقی ذہن کریٹو ذہن سہ اجاگر یا آئین بل پتہ تم. اور سب سے اچھی بات کہ آپ کے پاس وہ جو آڈیٹوریم ہے وہ ماشاء اللہ, جی جی, آپ نے ابھی دیکھا ہوگا کہ بہت بار اس میں پرفارم بھی کیا ہے. بہت صاحب نے ہمارا جو 22 سونزل فیسٹیول ہے انہوں نے انوگریٹ کیا, تو بہت اچھا رہا. ماسٹر آف آرٹ ہے آپ کے پاس. خیر ہم جائیں گے کہ اس دوران کیا ایک اور جو چیلنج تھا, جو ایک نئی ریت تھی NEP نیو ایجوکیشن پالیسی 2020, اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیے. یونیورسٹی میں کیسا کام گئی, تحت پہ کیا کرنے کی ضرورت ہے NEP 2020 کے حوالے سے پلیز. آپ نے ابھی سنا ہوگا یا پڑھا بھی ہوگا پیپرز پہ, یہ جو نئی نیو ایجوکیشن پالیسی ہے 2020, اس میں جو کشمیر یونیورسٹی ہے, یو نو, ایٹ ونس وی اٹینڈڈ ٹو اٹ, ڈفرنٹ میٹنگس ہوئی, ہائر ایجوکیشن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے ہوئی, جی جی, ہمارے اپنے لیول پہ, یونیورسٹی لیول پہ ہوئی. اور آپ کو خوشی ہوگی کہ یہ ہم نے کالجز میں امپلیمنٹ بھی کر دیا. اینڈ we were first in the country. In the country, Kashmir University was first in the country to implement new education policy in its affiliated colleges. تو اس میں ہمیں تعاون جو ہے اپنے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا بھی رہا. اور آپ نے سنا ہوگا یا دیکھا ہوگا, بہت پہلے ہم نے سیمینارز کیے کالجز میں, کیے اپنی یونیورسٹی میں کیے. یونیورسٹی میں ہم نے ڈفرینٹ پرنسپلس کو بلایا, جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ہمارے ہائر ایجوکیشن کے, ان کو بلایا, ایک اویئرنیس کی پہلے. پھر اس میں ڈفرینٹ میٹنگز ہوتی ہے, جیسے آپ کو پتا ہے بورڈ آف اسٹڈیز ہوتی ہیں ڈفرینٹ. یہ آسان کام نہیں تھا, اٹ واز اے ویری یو نو روبسٹ ٹائپ آف اے ورک, جس میں کافی محنت کی ضرورت تھی. بٹ وی ڈیڈ اٹ ٹائملی, اور ہم نے امپلیمنٹ. ہائی لائٹس کیا ہوں گے؟ ہاں, اس کے ہائی لائٹس دیکھے ہیں. یہ جو نیو ایجوکیشن پالیسی ہے یہ ڈفرینٹ, یہ وہ پریویس ٹائپ آف یو نو پروگرامس نہیں ہے جو ڈگریز ملتی ہیں. اس میں ووکیشنل بھی ہے, آپ کو ووکیشنل کورسز میں اس میں ایگزٹ انٹری ہے, یہ ملٹی ڈسپلنری ہے. اس میں آپ کو یو نو, آپ اگر چھوڑ کے جائیں گے آپ کو سرٹیفکیٹ مل سکتی ہے. اس سال کی ملتی تھی, جیسے کہ 3 سال میں کبھی ایک بار تو ایک ڈگری ایک سال اس کا کاؤنٹ ہوگا. بہت ہی اچھا یہ کورس ہے. اور ہم نے جو اپنا کریکولم بنایا ہے اپنے انفراسٹرکچر کے مطابق بنایا, اپنی سوسائٹی کی نیڈز کے مطابق. اس پر ہم مزید بات کریں گے, اس میں کچھ اور بات کرنے کی, لیکن ہماری بھی کوشش رہتی ہے کہ اس دوردرشن کی کہ ہم کریٹیوٹی ڈھونڈیں, کچھ تخلیقیت یا کچھ ایسی. تو اس حوالے سے ہمارا ایک نیا پروگرام شروع ہونے والا ہے, سنگنگ اسٹار. تو اس کا ایک پرومو چلائیں گے, تو اس کے بعد آپ ناظرین, آپ یہ پرومو, اس میں کچھ تفصیلات ہے, یہ دیکھیے. اس کے بعد یہ سلسلہ کلام ہے, ہماری جو خاص مہمان آج VC پروفیسر نیلوفر خان جی, ان کے ساتھ مقرر رہے گی. سنگنگ سٹار اب JNK آ رہا ہے DD کاشر پر. جموں و کشمیر کے ابھرتے کلاکاروں کے لیے موسیقی کے آسمان کو چھونے کا اہتمام. عمر کی حد 14 سال سے 40 سال تک. فارم بھرنے کی آخری تاریخ 30 نومبر 2022 مقرر کی گئی ہے. فارم ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے پرسار بھارتی کی آفیشیل ویب سائٹ پرسار بھارتی براڈ کاسٹنگ کارپوریشن آف انڈیا دوردرشن کیندر سری نگر سے حاصل کیے جا سکتے ہیں. آڈیشن کے لیے ہو جائیے تیار, بنیے JNK کا سنگنگ سٹار. ناظرین, تھی وچان پروگرام گڈ مارننگ JNK. اس خاص مہمان پروفیسر نیلوفر خان, وائس چانسلر کشمیر یونیورسٹی. کت کریں NEP 2020 کے بارے میں. تر مز ونو تھی کہ پنہ ماحول حساب ات NEP یس مز کیا خیال یُتھ تھونہ کہ پنہ کلچر حساب, پنہ تہذیب حساب, تمدن حساب, تم ٹریننگس یا تم سکل ڈیولپمنٹ پروگرامز. ون زن کر بہ پنہ یونیورسٹی کت, ایز این یوز زن لائف لانگ لرننگ ڈپارٹمنٹ.
वो कोर्सेस चलान ग्रेजुएट कोर्सेस ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग ब्याक इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कम्युनिकेशन से बीवोक कोर्सेस चलावान 10वें कोर्स बहुत ही इम्पोर्टेंट दोनों कोर्सेज है और जॉब ओरिएंटेड है। इसके साथ साथ हम बाकी डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्सेज चलाते हैं। पेपर मैशी का हो गया, मोबाइल रिपेयरिंग का हो गया, इवन आपका कम्युनिकेशन स्किल एंकरिंग यू नो वो करते हैं। फिर फैशन डिजाइनिंग है, टेलरिंग कटिंग है, फिर हमारा फूड प्रोसेसिंग का है, कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलपमेंट का काफी यू नो वाइड रेंज ऑफ कोर्सेज है, ब्रॉडर डायमेंशन जो हम ये स्किल डेवलप। तो ऐसे ही हम कॉलेजेस में कर रहे हैं, जैसे डिप्लोमा इन प्री स्कूल प्री प्राइमरी यू नो स्कूलिंग। तो वो जो एजुकेशन वो हमारा आई वाज एसोसिएटेड विद इट, ये जो एडवांस इंस्टीट्यूट है हमारा यहाँ पे एमए रोड में, एडवांस इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडी जैसे कॉलेज ऑफ एजुकेशन वाला, हाँ तथ ये कोर्स चलावन। प्री प्राइमरी टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स आप देखिए कितना इम्पोर्टेंट है ये। अगर जन कहाँ एजुकेशन बैकग्राउंड तथ ये ना पन क्राइटेरिया दित कि ये सब्जेक्ट गछ आसुन, ये सब्जेक्ट आसुन, तो बच्चे की तमिल क्रेडिट क्योंकि मार्केट में प्री स्कूलिंग पे करें स्पेशलाइज्ड अपना एक यू नो खोल सकता है बिल्कुल। ही कैन बी ए कंसल्टेंट टुमारो, कुछ भी हो सकता है। तो यूजन स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज आसान बच्चस अमज क्रेडिट नीन यम जन पता एड गसान मल्टी डिसिप्लिनरी है यू नो। अब जितने भी है मल्टी डिसिप्लिनरी, ये नहीं कि अख बच्चे जन सह सिर्फ एजुकेशन कुन, सह बायोलॉजी कुन, बायोलॉजी कुन, इवन जन यूजर ये सिस्टम थोड़ा ये ना पन्नी यूनिवर्सिटी मज इन open courses when तथ zz credit नीन सेमेस्टरस मज। फॉर एग्जाम्पल अगर फिजिक्स बच्चे सह z credit नी जेंडर स्टडीज आप, क्योंकि या फिजिक्स पढ़ रहे तमिस शायरी में शौक उर्दू वो जा सकता है, वो वहां से ये ले सकता है। तो आप ये देख सकते हैं एक बच्चे की पर्सनैलिटी कैसे डेवलप होती है। वो कुछ थोड़े से क्रेडिट उसमें ले सकता है जहां उसका इंटरेस्ट हो, यू नो। उसका कहीं पे पेरेंट्स फोर्स करते नहीं आपको एमएससी करना है, नहीं आपको फिजिक्स करता, बच्चा वो कुछ क्रेडिट म्यूजिक एंड फाइन आर्ट से ले सकता है, जिससे उसकी वो पर्सनैलिटी उभरेगी। तो जो नया सिस्टम ऑफ एजुकेशन है ये बिल्कुल ही यू नो डिफरेंट है। और एंड आई एम श्योर कि आवर चिल्ड्रन विल एक्सेल इन दिस। मैम, चूंकि आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी की ही बात कर रहे हैं, कीपिंग इन माइंड रिसर्च की अगर बात करें, तो प्रेजेंटली अगर जनरली बात करें जो अभी का इंफ्रास्ट्रक्चर है कश्मीर का, अडॉप्ट तो हमने कर लिया है ये एनईपी का जो ये न्यू पॉलिसी है, आपको लगता है कि जो प्रेजेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है उस हिसाब से ये सक्सेसफुल हो सकता है, या हमें इंफ्रास्ट्रक्चर में कुछ चेंज लानी जरूरी है? देखिए ये आपका बड़ा अच्छा एक क्वेश्चन है। इंफ्रास्ट्रक्चर साथ साथ डेवलप हो जाता है। जो ही आप अगर आप कोई एक्शन नहीं लो, कोई डिसीजन नहीं लो किसी चीज को इम्प्लीमेंट करने, इट विल गेट डिलेड। वी हैव इम्प्लीमेंटेड इट, वी हैव टू इम्प्रूव द इंफ्रास्ट्रक्चर। ऐसा नहीं है अभी हमने अंडर ग्रेजुएट कॉलेजेस में किया है इसको इम्प्लीमेंट। हमारे कुछ कॉलेजेस बहुत अच्छे हैं, यू नो, ए ग्रेड उनको मिला है नैक एक्रेडिटेशन में, बहुत ही अच्छे, रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छे हैं। तो हमारा जो कश्मीर यूनिवर्सिटी को भी एक रोल दिया गया है रिसर्च का, टू बी द मेंटरिंग इंस्टीट्यूट। तो हमें कुछ कॉलेजेस दिए जाएंगे जिनको हम मेंटर करेंगे। अगर उनको हमारी लैब चाहिए, दे कैन कम एंड डू देयर रिसर्च इन द लैब। अभी जो है सिस्टम ऐसे चलेगा जब तक कॉलेजेस को अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा। ऐसे आईयूएसटी को कुछ देंगे, ये ना सेंट्रल यूनिवर्सिटी, ये ना जो हमारी अपनी यूनिवर्सिटीज है उनको कुछ देंगे। तो ये जो रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से जो आप बात करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर शायद नहीं है,
this is how we'll help. And in due course of time, research जो facility they'll be developed in colleges. Being a woman VC, आप इसमें कुछ ऐसे पैकेज है जो particularly women folk के लिए है in the skill development programs? देखिए हमने छोटी लेवल पे जो है फैशन ताकि इनको थोड़ा ये किया जाए, देखिए ना छोटे लेवल पे जो है जो मैट्रिक के बाद बच्चियां आती हैं आगे नहीं पढ़ पाती है, उनके लिए हमने फैशन डिजाइनिंग, टेलरिंग का कोर्स किया हुआ, फूड प्रोसेसिंग का, जो वो घर में बैठ के ही अपना जो है एंटरप्रेन्योर स्किल को यूज कर सकते हैं और थोड़ी जो इनको इनकम जनरेट हो जाए। जी, आपका एक्सपीरियंस रहा है कि आप बहुत बैरूनी यूनिवर्सिटीज में, फॉरेन यूनिवर्सिटीज में आपके एकेडमिक विजिट्स हुए हैं, जब आप वहाँ का माहौल देख रहे हैं, अब इस वक्त यू आर हेडिंग द इंस्टीट्यूट, प्रीमियर इंस्टीट्यूट ऑफ कश्मीर यूनिवर्सिटी, क्या आप देख रहे हैं कि विजन आपने जो वहाँ देखा, यहाँ वो हमें कोशिश करने की, उन चीजों पर काम करने की जरूरत है? देखिए जी, जब मैं अपनी यूनिवर्सिटी को देखती हूँ, या कहाँ देखती है आप अपनी यूनिवर्सिटी को, वो भी एक बात। अपनी यूनिवर्सिटी को जो मैं प्रेजेंट देखती हूँ, टू बी ऑनेस्ट, हमारी यूनिवर्सिटी किसी बाहर की यूनिवर्सिटी से कम नहीं है, मैं मानती हूँ। हमें इम्प्रूव करना है, लेकिन शायद इससे भी हम ऊंची लेवल पे होते, लेकिन अलग अलग वजूहात हमने फेस किए हैं, बट स्टिल वी आर डूइंग सो वेल। A+ ग्रेड है, NIRF रैंकिंग में 53 हमें रैंकिंग हुई है। अभी साउथ एशिया यूनिवर्सिटीज में 110th हमारी रैंकिंग है, जहां अराउंड 750 यूनिवर्सिटीज को रैंक किया गया। तो इंटरनेशनल लेवल पे भी जो है हम हमारी जी एक्रीडेशन अच्छी है, लेकिन है बाहर टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप हुई है, जो मैं ऑफिस की बात करती हूँ वहाँ वो पहले ही है। तो हमें जो अपने सिस्टम में है अलग अलग मेजर्स लेने हैं, मेनली बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी एंड IT रिलेटेड। स्टिल हमारा IT जो यूनिवर्सिटी का है, हम तो वी आर हेल्पिंग द अदर ऑर्गेनाइजेशंस उसमें, तो इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। अभी भी इंटरनेशनल मैपिंग पे थोड़ा सा आगे हैं, लेकिन आगे बढ़ने की जरूरत है, तो जरूर बढ़ेंगे। इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में अक्सर देखा जाता है कि प्लेसमेंट्स अच्छी खासी रहती है, मतलब जॉब प्लेसमेंट्स, क्या यहाँ वहाँ काम करने की जरूरत है या ऐसी कंपनीज? ये आपने बहुत ही अच्छा एक सवाल पूछा। प्लेसमेंट्स के लिए हमारा कैरियर काउंसलिंग एंड प्लानिंग सेंटर है। हमारी इस साल कुछ प्लेसमेंट्स हुई। हमारी कोशिश है कि जो बाहर की फर्म्स है वो यहाँ आए, हमारे बच्चों को प्लेसमेंट ये करे, लेकिन एक इशू हमें आ रहा है कि बच्चे विलिंग नहीं है अपनी जगह कश्मीर वैली को वो छोड़ने प्रॉब्लम। तो न जॉब्सन हज कमी क्या तिमन तिम ऑफर करान कह बच्चे गसा कह गसा मे बासान थोड़ा माइंडसेट युथे पन्ने यूथुक चेंज गस ऐसे थोड़ा गसन तिम ग्लोबलाइजेशन वक्त ये कत मुमकिन कि हर कंस मिल पत नौकरी कशीर मंज इट्स नॉट इम्पोर्टेंट, मगर वारिया बच्चे ऑनलाइन छ वारिया बच्चे जॉब करान गरस मज भी, तो सुति च वर्क फ्रॉम होम माहौल बनोमुत मे बासान। ऑन लाइटर नोट थोड़ा सा पीछे जाएंगे, जब आप VC बाकी इन ओहदों पे थी, एज ए प्रोफेसर थी या डीन स्टूडेंट अफेयर्स, तम वि इंसान वन गरिक जुट आसि गरस मज गसान अक्सर कि अगर बह बह कर इत कन, अगर बह बह कर इत कन, वन ये VC बनयु वाज इट ए हार्ड सरफेस टू गो कि तुम बासो कि ना इस तम ब्रोह VC होस कि तमिस ते क्या मुश्किलात यवान, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिवली या बाकी ऐसी चीज? मुश्किलात आपको हर जगह आती हैं, घर में भी आएंगी। इंसान अक्सर ऐसे सोचता है कि मैं जब यहाँ जाऊंगा मैं ऐसे ऐसे करूंगा। अब ये है कि आपने एसेस करना होता है, यू हैव टू यूज योर ब्रेन एंड एक्यूमेंट कि आप कैसे प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करेंगे। कहीं पे आपको डेटरेंट भी देना पड़ता है, कहीं पे आपको रिजॉल्व भी करना पड़ता है। मुझे लगता है सिस्टम ऐसे चलता है। जी मैम, एक और जहन में मेरे सवाल आया, चूंकि हमने जो आपने है एक सिंबलाइज किया वुमेन एम्पावरमेंट का यूनिवर्सिटी में, तो स्पेसिफिकली फॉर द सेफ्टी ऑफ वुमेन अगर बात की जाए कैंपस में आपने क्या जो है रूल्स अप्लाई किए? देखिए, पर्टेनिंग टू वुमेन एम्पावरमेंट मैं या जेंडर इक्वालिटी, मैं बीइंग इन द यूनिवर्सिटी सिस्टम मैं पहले से ही काम करती थी।
मैंने वुमेन स्टडी सेंटर इस्टेब्लिश किया है वो उसके बारे में भी यूनिवर्सिटी में। बताइएगा। जी, मैंने वुमेन स्टडी सेंटर में हमारा अब मास्टर्स इन जेंडर स्टडीज स्टार्ट हुआ है। 2-3 साल पहले मैंने स्टार्ट करवाया था जब मैं उसकी डायरेक्टर थी। तो एक जो हमारा वुमेन स्टडीज सेंटर है, हमारी एक इंटरनल कॉम्प्लायंस कमेटी है, उसके थ्रू भी, वुमेन स्टडी सेंटर के थ्रू भी हम डिफरेंट वुमेन डेवलपमेंट प्रोग्राम्स करते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम्स करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अब मेरे वीसी आने से सेंसिटाइजेशन हुई। माय बीइंग एट डिफरेंट प्लेसेस विद द हेल्प ऑफ अदर कोलीग्स, हमने ऑलरेडी वो सिस्टम में वो लाया था, सेंसिटाइजेशन की थी कि विमेन भी कमिटीज में होनी चाहिए। मेन क्या चीज है कि अगर कोई कमिटी हो, विमेन होनी चाहिए, क्योंकि विमेन आइडियाज विल बी डिफरेंट व्हेन यू आर इन अ कमिटी। तो हमारा ये होता था, ये यूजीसी रेगुलेशंस भी है कि विमेन शुड बी गिवन ड्यू प्लेस इन डिफरेंट कमिटीज। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टम अच्छा है, लेकिन स्पेसिफिकली अगर कहीं पे किसी गर्ल स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम होती रहती है। कुछ प्रॉब्लम्स थी हमारे रिसर्चर्स को, गर्ल स्टूडेंट्स को जो पीएचडी करी थी, वी हैव रिजॉल्व दोज इशू। छोटी छोटी प्रॉब्लम थी, आई गिव देम डायरेक्ट एंट्री इनटू माय रूम, मैं सुनती हूँ और सिस्टम को ठीक करने की कोशिश। डोर्स आर ऑलवेज ओपन। जी। अच्छा, रिसर्च के हवाले से अगर हम बात करें कि रिसर्च के हवाले से बाकी हमारी यूनिवर्सिटीज़ है बैरूनी रियासतों में और बैरूनी ममालिकों में, उस हवाले से हमारी यूनिवर्सिटी के क्या स्टैट्स है? रिसर्च गसान की इस एकेडमिक बस डिग्रियां ली और चले गए? जी, आप अगर देखेंगे हमारा जो रिसर्च कॉम्पोनेंटी है वो बहुत वेटेज उसी में हमें ज्यादा है जब हमारी एक्रीडेशन होती है। पब्लिकेशंस में आपको खुशी होगी अराउंड 9 प्रोफेसर जो हमारी यूनिवर्सिटी के हैं, उनको स्टैनफोर्ड रैंकिंग जो होती है वो हाईएस्ट रिसर्च रैंकिंग होती है वर्ल्ड की। दे हैव फिगर्ड इन दैट। उसमें से हमने कहीं 1-2 प्रोफेसर को यहाँ लाया भी था। सो इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट फॉर द हमारे पास आखिरी 1 मिनट है मैम, आपकी तरफ से हमारे नाजरीन को कोई मैसेज हो या बिलखुसूस स्टूडेंट्स को कोई मैसेज हो? जी हाँ, बिल्कुल। स्टूडेंट्स को मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेहनत करें। पूरी दुनिया उनके लिए है, अगर वो इस वक्त मेहनत करेंगे इसका फल उनको जरूर मिलेगा। ये टाइम होता है मेहनत करने का, फिर इंसान आगे ऐश ही ऐश करता है। तो ये मेरी मैसेज है अपने यूथ के लिए। जी। बिल्कुल नाजरीन, हमें आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार है कि आपने आज ये वक्त निकाला अपनी कलील फुर्सत में। बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करें। इंशाल्लाह आगे भी हम कोशिश करेंगे, कभी और आपको दावत देंगे। आज के लिए शुक्रिया नाज़रीन। अच्छी उम्मीद की जो प्रोग्राम तो ऐसे पसंद आमुत, यही मैसेज जो है अहद करो कि तालीम फहलाओ, गाशराओ पन वत तो पूरा समाज वत, ताकि तम सत गसन सन जहन तिम गसन वसी। अजकिस दीव इजाजत। अल्लाह हाफिज़।